बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। नूर मुकद्दम कत्ल केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और मुलज़िम के वालिदैन और मुलाजमीन को गिरफ़्तार किया गया और आज अदालत में मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश किया गया है रिमांड के लिए। वो तफसीलात मैं आपके सामने शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे कि भारत का जो जासूसी नेटवर्क पकड़ा गया था और जिसमें ये बात सामने आई थी कि ना सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान बल्कि जो अस्करी ओहदेदारान हैं और इसके अलावा पाकिस्तान में भारत में सहाफ़ी हैं, हुर्रियत रहनुमा हैं और सियासतदानों के जो मोबाइल फ़ोन हैं उनको हैक किया गया और तफसीलात ली गई, इंफॉर्मेशंस ली गई और वो सारे का सारा जो मामला था उस पर पाकिस्तान तो मुतालबा कर ही रहा था। अब एक इंटरनेशनल इदारे ने पाकिस्तान के हम आवाज़ होकर मुतालबा किया है बड़ी तहकीकात का और भारत और जो वो कंपनी है इसराइली कंपनी उसके ख़िलाफ़ तहकीकात का जो मुतालबा किया है। मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी है कि इंटरनेशनल जो इदारे हैं वो पाकिस्तान के साथ खड़े होना शुरू हो गए हैं और पाकिस्तान की आवाज़ में आवाज़ मिलाना शुरू कर दी है। वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं नूर मुकद्दम जो कि एक सफारतकार की बेटी है, साबिक सफ़ीर की बेटी है, जिसका अंधोनाक वाक़या पेश आता है और उसको कत्ल कर दिया जाता है, सर तन से जुदा कर दिया जाता है और मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र गिरफ़्तार होता है जो कि अमरीकी शहरी है और उसके बारे में पहले उनकी फ़ैमिली की तरफ से ये कहा गया कि वो पागल है, उसको पागलपन के दौरे लगते हैं, लेकिन अगर वो पागल भी था तो उसको संभालना उनके वालिदैन की ज़िम्मेदारी थी। और कैसे उस पागल को ये छूट थी कि वो एक लड़की से मिले या उसको घर पर बुलाए या उसको कत्ल करे, ये सारे के सारे जो बड़े अहम सवालात थे जो जन्म लेते हैं, जिस पर जो पुलिस है उन्होंने तफ्तीश को जब आगे बढ़ाया तो बिल आखिर मुलज़िम के वालिदैन और मुलज़िम के मुलाजमीन को भी गिरफ़्तार कर लिया। आज अदालत है, शहजाद खान साहब की ड्यूटी मजिस्ट्रेट हैं। इतवार के दिन भी आप जानते हैं कि जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत में पेश किया जा सकता है और अदालत में जब मुलज़मान को पेश किया गया शहजाद खान साहब की अदालत में, दो मुलाजमीन हैं इफ्तिखार और जमील, उनको भी अदालत में पेश किया गया। पुलिस ने अदालत में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि लड़की ने भागने के लिए रोशनदान से बाहर छलांग लगाई, मुलाजमीन ने मुलज़िम को मकतूला को खींच कर अंदर ले जाते देखा। अगर मुलाजमीन पुलिस को बर वक्त इत्तला देते तो कत्ल रोका जा सकता था। पुलिस ने कहा कि हमसायों ने पुलिस को इन्फॉर्म किया और पुलिस 3 मिनट में पहुंच गई, लेकिन जो ये वालिदैन हैं और मुलाजमीन हैं इन्होंने इस सारे के सारे मामले पर, अगर तो वालिदैन के इल्म में नहीं था लेकिन उसके बावजूद अगर वो ये जानते थे कि उनके बच्चे का कोई इशू है या उन्होंने कोई उसके लिए ऐसा बंदोबस्त नहीं किया था तो फिर जो उनके वालिदैन हैं वो कत्ल बिस्सबब में शरीक होते हैं। और कत्ल बिस्सबब का जो हमारा कानून है कि आपकी इंटेंशन नहीं थी लेकिन आपने कोई ऐसा गैर कानूनी काम किया है जिससे किसी की जान चली गई है और ये गैर कानूनी काम है कि आप जो अलर्ज करते हैं कि आपका बेटा पागल था तो उस पागल को फिर आपने संभाल के क्यों नहीं रखा और कैसे लड़की गई और कैसे ये कत्ल हुआ और ये कैसा मामला हुआ। वकील सफ़ाई ने अदालत में दलाल देते हुए कहा कि मेरे मौक्किल ज़ाकिर जाफ़र कत्ल की मज़म्मत करते हैं। जो वालिद है उसका ज़ाहिर जाफ़र का, उनके वालिद ज़ाकिर जाफ़र कत्ल की मज़म्मत करते हैं। वो चाहते हैं कि इंसाफ हो और मुलज़िम को सख्त सज़ा मिले। दौरान समात मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र के वालिद ने यासीन कहकर वकील के मौक़िफ़ की तायद की और वकील सफ़ाई ने कहा कि मेरे मौक्किल ज़मानत पर हैं, इसके बावजूद पुलिस ने हिरासत में लिया। पुलिस के ख़िलाफ़ तौहीन का केस और FIR दर्ज करवाएंगे। मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र का वालिदैन का कहना था कि मुलज़िम को हम कभी भी सपोर्ट नहीं कर रहे, हमें पता लगा कि घर में शोर शराबा हो रहा है तो हेल्पमेंट वालों को कहा देखें हमारे घर में क्या हो रहा है। हमें बाद में पता लगा कि यह वाक़या रूनुमा हुआ है। अब उनके घर में एक लड़की आई है और वहाँ लड़की भागने की कोशिश कर रही है, रोशनदान से भागने की कोशिश कर रही है और ये वहाँ पर बुला रहे हैं। अच्छा, फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट्स जो मुलाजमीन थे और वो ये सारा कुछ देख रहे थे और CCTV कैमरा और वो सारी चीज़ें सामने आ गई हैं, तो क्या वालिदैन को नहीं बताया होगा मुलाजमीन ने, पुलिस को नहीं बताया, कम अज़ कम वालिदैन को तो बताया है, लेकिन वो क्यों इस सारे के सारे मामले में खामोश रहे, ये भी एक अंधोनाक एक मामला है। वकील नूर मुकद्दम ने दलाल देते हुए कहा कि एक अदालती निज़ाम है जिसको फॉलो नहीं किया गया। हमारी इस इस्तदा है अदालत से कि वालिदैन का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। साथ
ساتھی وکیل اگر ملزم کو پروٹیکٹ نہیں کر رہے تو ملزم کے والدین کو تفتیش کے لیے حراست میں رہنے دیا جائے۔ عدالت نے دلائل مکمل ہونے کے بعد ملزمان کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا اور اب 2 دن کے بعد ملزمان کو دوبارہ پیش کیا جائے گا۔ اور کل 2 دن کا ریمانڈ ظاہر جعفر کا ملا تھا اور اس کو بھی اب عدالت میں پیش کیا جائے گا جو ریمانڈ ختم ہونے کے بعد، اور جو کارروائی ہے وہ مزید آگے ہوگی۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے اس کی طرف سے جو جاسوسی کے لیے استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی ہے اس پر پابندی کا مطالبہ کیا گیا، اور یہ بڑا اہم مطالبہ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جو بھارت کی جانب سے حکومتی سرپرستی میں بڑے پیمانے پر خفیہ نگرانی اور کارروائیوں کے لیے اسرائیلی جاسوسی سافٹ ویئر پیگاسس استعمال ہوتا تھا، اور اس پر جو ہے وہ پاکستان نے بھی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے، اور اب ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی اس پر سخت الفاظ میں مذمت کی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ عالمی قواعد اور ذمہ داریوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ 17 میڈیا اداروں نے یہ رپورٹس میں بتایا تھا کہ بھارت کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جو دنیا بھر میں اسرائیل کے جاسوسی سافٹ ویئر کا استعمال کرتے ہوئے صحافی، سرکاری افسران اور انسانی حقوق کے جو رضاکاران ہیں ان کے اسمارٹ فونز کامیابی سے ہیک کرتے رہے ہیں، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جس میں وزیر اعظم عمران خان کا فون بھی شامل ہے، اور یہ 17 اداروں نے رپورٹ دی تھی۔ اور اس پر پاکستان کا یہ موقف ہے کہ یہ جب معاملہ کھل کر سامنے آئے گا اور پاکستان اس معاملے پر اپنی جو قانونی ٹیم ہے وہ مشاورت کے لیے بیٹھی ہے اور انٹرنیشنل فورم پر یہ معاملہ لے کر جانے کے لیے پاکستان تیار ہے۔ پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ یہ معاملہ پاناما سے بہت آگے جائے گا، کیونکہ اس میں جو کام ہوتا رہا وہ کام نہیں ہونا چاہیے تھا اور اس پر معافی نہیں ملنی چاہیے۔ اب ایمنسٹی انٹرنیشنل نے خبردار کیا ہے کہ دنیا بھر میں انسانی حقوق پر اسپائی ویئر انڈسٹری کے تباہ کن اثرات پڑ رہے ہیں۔ یہ اس کمپنی کا نام ہے، اسرائیلی کمپنی کا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور فرانسیسی میڈیا کمپنیوں کے گروپ کے ساتھ مل کر تقریباً 50,000 موبائل فونز نمبر پر مشتمل فہرست کا جائزہ لیا اور اس کی اشاعت کی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے سیکرٹری جنرل نے ایک جاری بیان میں کہا کہ اس سے نہ صرف غیر قانونی طور پر ان افراد کو نشانہ بنائے جانے والے خطرات اور نقصانات بے نقاب ہوئے ہیں، بلکہ عالمی سطح پر انسانی حقوق اور ڈیجیٹل ماحول کی سلامتی کے حوالے سے انتہائی عدم استحکام پیدا ہو گیا ہے، اور بھارت ہو یا وہ اسرائیلی کمپنی ہو اس پر پابندی لگانی چاہیے، وہ دوبارہ ایسی ٹیکنالوجی استعمال نہ کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ خطرناک صنعت ہے جو کئی عرصہ سے قانونی حیثیت میں فعال ہے اور اسے جاری رکھنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ سیکرٹری جنرل ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کہا کہ ہمیں فوری طور پر سائبر نگرانی کی صنعت پر زیادہ سے زیادہ قواعد و ضوابط، انسانی حقوق کی پامالیاں اور اس کے لیے جواب دہی اور اس صنعت پر زیادہ سے زیادہ نگرانی کی ضرورت ہے، اور ہم اس معاملے کو پس پشت نہیں ڈال سکتے۔ اور جس طریقے سے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی یا پاکستان کی جو پرائیویسی ہے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی، اور پھر پوری دنیا میں اب تو آپ جانتے ہیں کہ بھارتی کانگریس جو ایک اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت ہے اس کے جو سرپرست ہیں راہل گاندھی جو اس کے ہیڈ ہیں، انہوں نے بھی مطالبہ کیا ہے کہ مودی کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کیا جائے، کیونکہ مودی ان سارے معاملات میں ملوث ہے۔ اب دیکھتے ہیں جو یہ ایک انٹرنیشنل فورمز پر یہ آواز اٹھنا شروع ہو گئی ہے، یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔